9 अप्रैल 2022 की रात को शुरू होने वाला तमाशा 9 फरवरी 2024 को खत्म नहीं होना था और ना ये ऐसे खत्म होगा। इमरान खान को जिनकी एमा पर हटाया गया था उन्हें उसकी वापसी कबूल नहीं है, चाहे उसके लिए 24 करोड़ के मुल्क को आग में झोंक दिया जाए। इस बात का इदराक हमें 9 अप्रैल की रात को ही था। 9 फरवरी के बाद सिर्फ हमारे खदशात पर एक और तस्दीकी मोहर सख्त हुई है। अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट बोलना, यूक्रेन जंग में यूरोपीय यूनियन की हमनवाई ना करना, इसराइल को तस्लीम करने से इनकार और हिंदुस्तान की इजारादारी के सामने सर तस्लीम खम ना करना इमरान खान के वो जराइम हैं जो बैरूनी ताकतों के लिए तो नाकाबिले कबूल है ही, मगर उनके अंदरूनी मोहरों की बका भी इसी में है कि इमरान खान नाम की कोई तलवार उनकी बेशबहा और आईन और कानून से मुबर्रा ताकत पर लटकती ना रहे। 2 साल की बदतरीन फस्तायत इसी उम्मीद पर थी कि इमरान खान पीछे हट जाए या ये अवाम थक जाए। उस दौरान भी ये कोशिश भी मुस्तकिल जारी रही कि इमरान खान नाम का कांटा ही निकाल दिया जाए और एक बार नहीं कई बार इमरान खान पर हमला किया गया। और अब जब से इमरान खान को पाबंदे सलासल किया है, हर एक लम्हा उसी मकसद पर अमल दरामद की मंसूबाबंदी में सर्फ हो रहा है। मैं मुताद्दिद बार ये इशारा दे चुका हूं और अब मजीद वाजे कर रहा हूं, इस मुल्क पर काबिज खुदाई के दावेदारों का फैसला है कि इमरान खान को नवंबर से पहले रास्ते से हटाना है। जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। जिस जात ने आज तक इमरान खान की जिंदगी की हिफाजत की है वो इंशाअल्लाह आगे भी करेगी, मगर ऐन मुमकिन है कि 18 मार्च 2023 की तरह इस मर्तबा भी वसीला अल्लाह ने उसकी कौम को बनाना लिखा हो। और ये कोशिश हम पर फर्ज इसलिए भी है कि इमरान खान की जिंदगी की जरूरत इमरान खान को नहीं है, इमरान खान की जरूरत कौम को है, हमें है। चुनाचा लाजिम है कि हम अपनी ताकतें मुज्तमा करें और मुनज़्ज़म होकर मैदान में उतरें। उनके पास अगर हथियार और इख्तियार है तो हमारे पास तकरीर, तहरीर और कल्बे जर्रार है। हक पर होने का एजाज है। इस वक्त मुक्तदरा मुतादिद मंसूबों पर कारबंद है। उन सब का मकसद एक ही है, इमरान खान के साए तक से निजात पाना। इसके लिए अडियाला पर दहशतगर्दों का हमला और सिक्योरिटी रिस्क का ड्रामा भी रचाया गया। मजहबी जनूनियत और जेल में कैदियों की लड़ाई के किस्से भी फैलाए गए। उनकी सेहत के हवाले से पहले ही बीबी को धमकी दी गई थी। इमरान खान को बनी गाला मुंतकिल करने के बाबत भी गौर खौज हुआ। बनी गाला में बुशरा बीबी से जो सलूक रवा रखा गया है और उनकी मुंतकली पर कैसी खबरें चलाई गईं, वो आपके सामने है। बहरसूरत खान को नुकसान पहुंचाने की जिम्मेदार वही कुव्वतें होंगी जो अदालतों के फैसले को रौंद कर उनसे मुलाकातों पर पाबंदी आयद करने पर कादिर हैं। इन तमाम इम्कानात और चंद दीगर हकाइक के जिनका जिक्र फिलवक्त मुनासिब नहीं है, उन हकाइक की बिना पर दर्ज झेल नकात इलेक्शन के फौरन बाद ही क़यादत और ओवरसीज नुमाइंदगान तक पहुंचा चुका हूं। और अब चूंकि आपको हालात की संगीनी का दुरुस्त अंदाजा हो चुका है, इसलिए अपनी कौम के लिए भी लिख रहा हूं। हमें इस वक्त मुकम्मल फोकस और यकजहती से इमरान खान की आवाज बनना है। जहां कौमी असेंबली में मुस्तकिल इमरान खान की रिहाई की आवाज की गूंज कम नहीं होनी चाहिए, वहीं अपने मैंडेट की वापसी का अलम अदालतों, मीडिया और सड़कों पर ऊंचा लहराना है। इमरान खान की तस्वीर लेकर प्रोग्रामों में शिरकत करें। जिस चैनल या एंकर को इस अमल पर एतराज है उस प्रोग्राम में ही ना जाएं। इमरान खान, बुशरा बीबी, शाह महमूद कुरैशी समेत गैर कानूनी तौर पर पाबंदे सलासल कारकुनान और सहाफियों की रिहाई के मुतालिबे से बात का आगाज करें। मीडिया अपनी तमाम तर मजबूरियों के बावजूद आपके वजूद की नफी नहीं कर सकता, क्योंकि आप इस मुल्क की सबसे बड़ी हकीकत है। 2 साल से जिस फसायत का सामना ये कौम कर रही है, उस पर हीलिंग टच सिर्फ
انصاف کی صورت میں لگ سکتا ہے۔ انصاف کا پہلا مرحلہ قوم کے مینڈیٹ کی واپسی ہے۔ اس سے کم پر آمادگی کا اظہار کر کے اپنے مقصد کو کمزور نہ کریں، یہ قوم کی قربانیوں کی توہین ہے۔ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ، تحریک کے کارکنان، آفیشل اکاؤنٹس روزمرہ کے معاملات کے ساتھ اپنا فوکس مینڈیٹ کی واپسی اور عمران خان پارٹی لیڈران اور کارکنان کی رہائی پر ایسے رکھیں جیسے آپ کی زندگی اس پر منحصر ہو۔ کوئی بھی ذاتی بیانات، اختلافات، بیان در بیان اور آرا آپ کو یہ نہ بھلا پائیں کہ یہ جنگ آپ کے لیے کیا معنی رکھتی ہے۔ آپ کو شاید آج اندازہ نہ ہو رہا ہو، لیکن آپ کی زندگی واقعی ان دو عوامل پر منحصر ہے۔ یقین نہیں آتا تو ان قوموں کو دیکھ لیں جن کی شہرگ میں فسطائیت پنجے گاڑ چکی ہے۔ آپ کو ان کے چہروں پر زندگی کی شاذ ہی کوئی رمق دکھائی دے گی۔ جہاں ظلم کے اندھیرے گہرے ہونے کے اندیے دیے جا رہے ہیں، لازم ہے کہ ہم اتنے ہی دیے روشن کریں۔ جو لکھ سکتا ہے لکھے، جو بول سکتا ہے بولے، جس کی احتجاج کی سکت ہے وہ ان میں شرکت کرے۔ لیکن جس تحمل کے ساتھ یہ عمل آپ 2 سال سے جاری رکھے ہیں، اس صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوٹنا چاہیے۔ مد مقابل سفاک بھی ہے اور بے غیرت بھی۔ وہ اپنی کارروائیوں کا الزام آپ پر دھر کر آپ کے لیڈر کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اسی لیے ہوش اور فوکس۔ جو بیرون ملک میں ہے وہ دنیا کو جگائیں۔ یاد رکھیں، جمہوری معاشروں میں حکومتیں عوام کو جواب دہ ہوتی ہیں۔ وہ ایک حد تک ہی ان کے جبر اور غیر آئینی اقدامات سے چشم پوشی کر سکتی ہیں۔ آپ کے پروگرامز، احتجاج، سوشل میڈیا پر آپ کی تحریکیں پرزور ہونی چاہیے۔ یاد رکھیں، عمران خان آپ کا وقار ہے، دنیا میں آپ کی عزت کا ضامن ہے۔ جن محفلوں پر آپ پر دہشت گردی کے لیبل لگتے رہے ہیں، وہاں آپ کا مقدمہ لڑا ہے۔ وہ جو کبھی کسی کے سامنے نہیں جھکا تھا، فقط آپ کے حق کے لیے سوالی بنا ہے۔ سب سے بڑی اور اہم ذمہ داری اس وقت وکلاء پر ہے۔ وکلاء قیادت بار کونسلز کے ذریعے عدلیہ کو جھنجھوڑیں۔ ملک میں 2 سال سے جو آئین و قانون کا مذاق بنا کر رکھ دیا ہے، اس پر شور مچائیں۔ انسانی حقوق کی تنظیموں کو ان کی روگردانیوں سے آگاہ کریں کہ جن کے ذریعے 24 کروڑ کے ملک کو یرغمال بنایا گیا ہے۔ قیادت کے مطابق وہ جلد ہی گزشتہ ہفتے کی ملاقاتوں اور تنظیموں سے مشاورت کے مطابق لائحہ عمل کا اعلان کرے گی۔ میں اس تناظر میں اپنے یوتھ، ISF، ٹرانسپورٹرز اور ٹریڈرز تنظیموں اور VC تنظیموں، جو کہ صرف پختونخوا میں 70,000 عہدیدار بنتے ہیں، اپیل کرتا ہوں کہ آج رات سے ہی اپنی تیاری کر لیں۔ کسی بھی اعلان اور پرامن تحریک کے آغاز میں آپ کا کلیدی کردار ہوگا۔ میں ایک مرتبہ پھر دہرا دوں، مد مقابل سفاک بھی ہے اور بے غیرت بھی۔ وہ آپ کو آپ کے خلاف استعمال کرے گا۔ ہمیں ہر قدم یہ سوچ کر اٹھانا ہے کہ ہمارے سامنے مقصد بہت بڑا ہے۔ ہمیں ان بیرونی طاقتوں کے اعلی کاروں، خدائی کے دعوے داروں سے اپنے لیڈر کی زندگی، اپنا مینڈیٹ اور اپنا ملک تینوں بچانے ہیں۔ ان کی طاقت کا دار و مدار آپ کی خاموشی پر ہے۔ ان کی امید آپ کے حوصلے ٹوٹنے سے وابستہ ہے۔ آپ کے اونچے سر، آپ کی محکم آوازیں، آپ کے جمے قدم ان کے پیروں تلے سے زمین سرکا رہے ہیں۔ یاد رکھیں، آپ وہی قوم ہیں جو 15 اور 18 مارچ کو عمران خان کی ڈھال بنی تھی۔ آپ متحد تھے، فوکس تھے، تو قدرت نے بھی آپ کی مدد کی تھی۔ دل نہیں چھوڑنا۔ آپ کے خدا کو آج بھی کوئی شراکت نہیں۔